नाज़रीन, पंजाबी में कहा जाता है राह पे आ जाने या वाह पे आ जाने। इसी तरह जिन लोगों की जायदाद या घरों पे, प्लॉटों पे कब्जे हो जाते हैं, कब्जा ग्रुप की हरकतों और हैबत और ताकत को वही लोग बेहतर जानते हैं। आज हमारे शो में कब्जा ग्रुप के 2 अरकान तशरीफ फरमाए। आइए कब्जा ग्रुप पे मैं भी हैरान हो रहा था, ईद बड़ी दूर है, मुंडा क्यों वच्छा नहीं फिर सुन लो पहले, ये जिसको तुम वच्छा कह रहे हो ना, ये कब्जा ग्रुप का सरगना है, ये जो टकला गंजा है, और ये उसका सगा भांजा है। ये भी अजीजी मैं भी कहने वाला था कि आपने कहा अरकान, और अरकान तो कोई भी नहीं लग रहा दोनों में। ये वाकई कब्जा कर सकता है, भाई थे जिथे जा पवे उथे कब्जा हो जाता। पहली बात तो ये है कि भाई हम कब्जा ग्रुप नहीं है कि अगर वो खाली प्लॉट में हल्की सी इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं तो फिर ये जो दूसरे लोग हैं उन्होंने हमारे लिए मशहूर कर रखा है। शहजाद पुत्र उर्दू नहीं थे चलनी, यहाँ उर्दू ही चलनी है, समझ आई? आपने इस भांजे को अपने साथ काम पे क्यों लगाया हुआ? सिर्फ इसको एक एडवांटेज है कि ये पाइप से अंदर घुस के छलांग लगा के कब्जा कर लेता है। 9 जमातां पास जे वेला फिरदा सी बाबू जी, मैं अपने नाल रख लिया दुकान दे उत्ते, प्रॉपर्टी की दुकान है ना अपनी। और कब्जा ग्रुप को प्रॉपर्टी की दुकान है। नहीं सर, नहीं, इस तरह कब्जा कह के आप हमारी रिस्पेक्ट कम कर रहे हैं लोगों की नजरों में। सर वो परले वाले को कमजोर ना समझो, ये जिस जमीन पे जाता है जाते ही फैर निकालता है। जाहिर है डर के पिस्तौले दे हथों थले डिगदा ते फैर निकल जाता। सीधी बात है, इनकी कोई ताकत नहीं होती, इनकी अपनी कोई हैबत नहीं होती। ताकत होती है फिर भी कानून की। इनके पीछे जब कानून नाफिज करने वाले इदारे खड़े हो जाते हैं, उनकी इनको मदद हासिल होती है, सिर्फ इसलिए शेर होते हैं। बड़े जालिम लोग हैं जी ये। आहिस्ता आहिस्ता पहले जाके उधर को चुगियां शुगियां को टेंट टुंट ला के बैठ जाते हैं। बिल्कुल सही। और ज्यादातर ये कब्जा किन जगहों पे करते हैं? किन जगहों पे सर? जिनके मालकान जो हैं वो ना हो, या बैरूने मुल्क मुकीम हो, बैरूने मुल्क हो, या कोई Ideal है। सरकारी प्लाट हो, या कोई बंदा ऐसा जिसका इसको पता चल जाए इनको कि वो फौत हो गया हुआ है और कोई झगड़ा चल रहा है बाकी लोगों में, तो ये आराम से जाके उधर पहले बैठ जाते हैं, टेंट शेंट लगा के या 4 दीवारी कर लेते हैं। अजीजी टेंट क्या, ये जो गंजा ना ये तो इतना खतरनाक है, वहां जमीन में जाके कब्र बना ली, वहां जाके बैठ गया, दुआ करने लगा। बिल्कुल तुम ठीक कहते हो, ये भी इनका तरीका वारदात है। किसी मतनाज़िया जगह पे ये मस्जिद या मज़ार बना देते हैं, उसके बाद ये ब्लैकमेल करना शुरू कर देते हैं। यार कब्रिस्तान बना दिए इन्होंने और कई कब्रिस्तानों पे कब्जे भी कर लिए। ये वो लोग हैं। अच्छा, तुम्हें पता है कि जो जो तुसी देखिया ना बाबू जी, वो साडे उत्ते पाई जो। बिल्कुल, हाँ, तो और किस पे डाल दें? तुम ही लोग जिम्मेदार हो। बातमाद अदारा साडा रजिस्टर शुदा प्रॉपर्टी डीलर है। यार बस करो, तुम दिल पे हाथ रख के बताओ कि तुम मुख्तलिफ डेवलपमेंट अथॉरिटीज जो है शहरों में, उनके लोगों को, उनके कारकुनों को, अफसरों को तुम लोग पैसे दे के इस बात का पता नहीं करते कि कौन सा झगड़े वाला प्लॉट है? इस बात पे ये लाखों रुपए देते हैं। ओ बाबू जी, असल बात ये नहीं है, एक प्लाट था वहां पे हमारा इन्वेस्टमेंट हो गई, 2 उसी प्लाट की किसी और पार्टी ने भी पैसे दिए हुए थे, फिर उनके साथ झगड़ा हो गया और वो झगड़ा काफी तूल पकड़ गया। इसी असना में लोगों ने हमको कब्जा ग्रुप कहना शुरू कर दिया। लैग लैग के बातें कर, फिर हमारा झगड़ा हो गया। ये झगड़ा तुम्हारा कमजोर लोगों के साथ ही होता है। कभी किसी जज के साथ झगड़ा नहीं हुआ, किसी जर्नैल के साथ झगड़ा नहीं हुआ, किसी जर्नलिस्ट के साथ झगड़ा नहीं हुआ। तौबा करे बाबू जी, सरकार के साथ कौन आडा लगा सकता है? हाँ, वो जिनके साथ आडा लगा था उस वजह से हम जरा मशहूर हुए हैं। बहरहाल मशहूर ने बदनाम हुए हो। और बाबू जी हक पे थे हम, हमारे प्लाट पे इन्वेस्टमेंट हुई थी दूसरी पार्टी, किस्सा दुगने मुख्तसर। पैसे दिए बाबू जी, दुगने पैसे। अच्छा, सबसे बड़ी बात ये है कि पटवारी इनके साथ मिले। Exactly। वो लोग जो है ना जी, जो रजिस्ट्रियां करने वाले हैं, हाँ जी, वो इनके साथ मिले होते हैं। अच्छा भला शरीफ आदमी सारे पैसे दे के प्लाट श्लाट अपना खरीद लेता है। जी। बाद में ये लोग जो हैं वो इन तक इतला पहुंच जाती है, ये आ जाते हैं जी खसरा नंबर गलत है, या कह देंगे जी खतूनी गलत है। मतलब ऐसा टेक्निकल लफ्ज निकालेंगे जिसका आम आदमी बेचारे को पता ही ये नहीं। जाली रजिस्ट्री तो इस तरह बनवाते हैं जैसे हम किसी कागज की फोटोकॉपी नहीं करवाते, इतनी जल्दी ये उसकी ये जाली दस्तावेजात तैयार कर लेते हैं। और सबसे बड़ा जुल्म तो ये होता है कि ये 1 दिन के नोटिस पे स्टे ऑर्डर ले जाते हैं अदालतों से जाके। वैसे जुनैद, मैं माफी चाहता हूँ, इनकी बेहिसी और बेहयाई जो है, बल्कि बेगैरती कहूंगा, जी। बेवा औरतों की कमजोर किए होते हैं इन्होंने।
وہ تو اپنی جگہ پہ ہے، ہاں جی۔ مگر تم یہ دیکھو کہ آج تک اس کا حالیہ اس کا کوئی قانون اس طرف کا نہیں بنا نہیں بنا۔ کہ وہ کون سا پٹواری تھا جس نے رجسٹری غلط کی، ہاں جی۔ وہ کون سا ایسا سرکاری ملازم تھا جس نے ان کو غلط کاغذ بنا جن کے ساتھ مل کے انہوں نے واردات ڈالی ہے۔ کم از کم اس 1 آدھ 2 10 بندوں کو اگر کوئی عمر قید یا کوئی سخت سزا مل جائے ہاں جی۔ تو میرا خیال ہے آئندہ یہ کام بند ہو جائے۔ ہاں جی۔ باعتماد ادارہ ساڈا رجسٹر شدہ پراپرٹی ڈیلر ہے۔ یار بس کرو، تم دل پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ کہ تم مختلف ڈیولپمنٹ اتھارٹیز جو ہیں شہروں میں، ان کے لوگوں کو، ان کے کارکنوں کو، افسروں کو تم لوگ پیسے دے کے اس بات کا پتہ نہیں کرتے کہ کون سا جھگڑے والا پلاٹ ہے، اس بات پہ یہ لاکھوں روپے دیتے ہیں۔ او باؤ جی، اصل بات یہ نہیں ہے، ایک پلاٹ تھا وہاں پہ ہمارا انویسٹمنٹ ہو گئی، 2 اسی پلاٹ کی کسی اور پارٹی نے بھی پیسے دیے ہوئے تھے، پھر ان کے ساتھ جھگڑا ہو گیا اور وہ جھگڑا کافی طول پکڑ گیا، اسی اسنا میں لوگوں نے ہم کو قبضہ گروپ کہنا شروع کر دیا۔ بات سنو، یہ لیگ لیگ کے باتیں کر رہے، پھر ہمارا جھگڑا ہو گیا۔ یہ جھگڑا تمہارا کمزور لوگوں کے ساتھ ہی ہوتا ہے، کبھی کسی جج کے ساتھ جھگڑا نہیں ہوا، کسی جرنیل کے ساتھ جھگڑا نہیں ہوا، کسی جرنلسٹ کے ساتھ جھگڑا نہیں ہوا۔ توبہ کرے باؤ جی، سرکار کے ساتھ کون آڈا لگا سکتا ہے؟ ہاں وہ جن کے ساتھ آڈا لگا تھا اس وجہ سے ہم ذرا مشہور ہوئے ہیں، بہرحال حق مشہور پہ نے بدنام ہوئے ہو۔ اور باؤ جی حق پہ تھے ہم، ہمارے پلاٹ پہ انویسٹمنٹ ہوئی تھی دوسری پارٹی قصہ دگنے مختصر۔ پیسے دیے باؤ جی، دگنے پیسے۔ اچھا، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پٹواری ان کے ساتھ ملے، ایگزیکٹلی۔ وہ لوگ جو ہے نا جی، جو رجسٹریاں کرنے والے ہیں، ہاں جی۔ وہ ان کے ساتھ ملے ہوتے ہیں۔ اچھا بھلا شریف آدمی سارے پیسے دے کے پلاٹ شلاٹ اپنا خرید لیتا ہے، جی جی۔ بعد میں یہ لوگ جو ہیں وہ ان تک اطلاع پہنچ جاتی ہے، یہ آ جاتے ہیں جی خسرہ نمبر غلط ہے، یا کہہ دیں گے جی خطونی غلط ہے، مطلب ایسا ٹیکنیکل لفظ نکالیں گے جس کا عام آدمی بیچارے کو پتہ ہی یہ نہیں۔ جعلی رجسٹری تو اس طرح بنواتے ہیں جیسے ہم کسی کاغذ کی فوٹو کاپی نہیں کرواتے، اتنی جلدی یہ اس کی یہ جعلی دستاویزات تیار کر لیتے ہیں۔ اور سب سے بڑا ظلم تو یہ ہوتا ہے کہ یہ 1 دن کے نوٹس پہ سٹے آرڈر لے آتے ہیں عدالتوں سے جا کے۔ ویسے جنید، میں معافی چاہتا ہوں، ان کی بے حسی اور بے حیائی جو ہے، بلکہ بے غیرتی کہوں گا، جی جی۔ بیوہ عورتوں کی کمزور قبضے کیے ہوتے ہیں انہوں نے، وہ تو اپنی جگہ پہ ہے، ہاں جی۔ مگر تم یہ دیکھو کہ آج تک اس کا حالیہ اس کا کوئی قانون اس طرف کا نہیں بنا نہیں بنا۔ کہ وہ کون سا پٹواری تھا جس نے رجسٹری غلط کی، ہاں جی۔ وہ کون سا ایسا سرکاری ملازم تھا جس نے ان کو غلط کاغذ بنا جن کے ساتھ مل کے انہوں نے واردات ڈالی ہے۔ کم از کم اس 1 آدھ 2 10 بندوں کو اگر کوئی عمر قید یا کوئی سخت سزا مل جائے ہاں جی۔ تو میرا خیال ہے آئندہ یہ کام بند ہو جائے۔ ہاں جی۔ ناظرین، یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بھائی جان، اصل بات یہ ہے کہ آپ ہمیشہ سے سنتے ہیں کہ خزانے پہ سانپ بیٹھے ہوتے ہیں، تو بجلی آج کل خزانے سے کم تو ہے نہیں، اس پہ سانپ بٹھایا ہوا ہے، جتنی مہنگی ہو گئی ہے اتنے سب سانپ بٹھایا ہوا ہے بس۔